अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम करबला के वाक़ये के बारे में तफसील से बात करेंगे। जब कूफा वालों को यह मालूम हुआ कि यजीद खलीफा बन चुका है और अमीर माविया का इंतकाल हुआ है तो यजीद गद्दी पर बैठ गया। कूफा वालों ने कहा कि खिलाफत के हकदार तो हुसैन इब्ने अली हैं, उनको खलीफा होने का ऐलान करना चाहिए था। कूफा वालों ने कहा कि हम यजीद को खलीफा नहीं मानेंगे। यजीद का जो गवर्नर था वो था नुमान बिन बशीर। कूफा वालों को मालूम हुआ कि इमाम हुसैन ने भी यजीद की बेत से इनकार कर दिया है, तो कूफा वालों ने हजरत इमाम हुसैन को कूफा बुलाने की सोचा। उन्हें खलीफा बनाएंगे, यजीद को नहीं बनाएंगे। कूफा वालों ने मुअज़्ज़ज़ लोगों के जरिए खत भेजे। मक्का में पहले 3 खत आए। उनमें लिखा हुआ था कि ए अली मुर्तदा के शहजादे फातिमा के लाडले हुसैन, हमने सुना है कि आपने यजीद की बेत से इनकार कर दिया है और आप मक्का आ चुके हैं, लिहाजा हम ये चाहते हैं कि आप कूफा आ जाएं। हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर वहाँ पर थे। उन्होंने कहा कि इन खतों पर आप यकीन न करें। उसी शाम को 300 खत और आए कूफा से। फिर हज़ारों की तादाद में खत आना शुरू हो गए। फिर हज़रत हुसैन ने अपने घर वालों से मशवरा किया और कहा कि क्या हम पूरी ज़िंदगी मक्का में ही काट दें या कूफा जाएं और वहाँ जाकर तो देखते हैं। तब सारे लोगों ने कहा कि आप कूफा न जाएं। उन लोगों ने हज़रत अली के साथ भी अच्छा मामला नहीं किया है, इमाम हसन के साथ भी अच्छा मामला नहीं किया है। फिर कूफा वालों ने ऐसा खत लिखा कि ए इमाम अली, मकाम कयामत के दिन अगर अल्लाह ताला हमसे सवाल करे कि तुमने यजीद जैसे फासिद को इमाम क्यों बनाया, क्यों उसके हाथ में बैत की, तो आप सुन ले, हम तो अल्लाह की बारगाह में ये कहेंगे कि हमने तो तेरे रसूल के शहजादों को बुलाया था, उन्होंने अपना हाथ हमें नहीं दिया, इसलिए हमने यजीद से बैत कर ली। ये सुनकर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि मेरे ऊपर अब जाना वाजिब हो गया है। जब हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने ये कहा तो सबने मशवरा दिया कि पहले आप अपने खानदान के किसी भरोसेमंद शख्स को कूफा भेजें, अगर वो आपके पास वहाँ के हालात लिखकर भेज दें तो आप कूफा चले जाना। तब हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने खानदान में से हजरत इमाम मुस्लिम बिन अकील को भेजा। वो हजरत हुसैन के सगे चाचा के बेटे थे। हजरत अली के सगे भाई थे हजरत अकील और उनके बेटे थे मुस्लिम बिन अकील। इमाम मुस्लिम बिन अकील से कहा गया कि मुझे वहाँ के हालात लिखकर भेजो, जैसे भी हालात होंगे मैं वहाँ का सफर करूंगा। इमाम मुस्लिम बिन अकील ने कहा कि हुजूर जैसा आप कहें। दूसरे दिन वो रास्ते सफर बांध रहे थे तो उनके 2 नन्हे शहजादे साथ में थे। मोहम्मद और इब्राहिम 8 और 9 साल की उम्र के थे। उनकी भी इजाजत ले ली गई। फिर वो अपने दोनों शहजादों को लेकर निकल पड़े। जब इमाम मुस्लिम बिन अकील जब कूफा आए तो कूफा वालों ने आपका इस्तकबाल किया। कूफा वालों ने आपके लिए रास्ते सजा रखे थे, नारों की गूंज थी, आपके लिए मोहब्बत देखी। इमाम मुस्लिम बिन अकील ने कहा कि मैं इमाम मुस्लिम बिन अकील हूँ, मैं इब्ने अली का वकील बनकर आया हूँ, लिहाजा मैं हुसैन इब्ने अली की बैत तुमसे लेने आया हूँ। कूफा के 12,000 लोगों ने आपके हाथ में बैत की। जो वहाँ के गवर्नर थे नोमान बिन बशीर, कोई गलत बर्ताव नहीं किया। नोमान बिन बशीर ने इमाम मुस्लिम बिन अकील को बुलाकर कहा कि अगर यजीद को खबर होगी तो वे सख्ती करेगा। उस दरबार में यजीद का जासूस भी बैठा था। उसने नोमान बिन बशीर के खिलाफ यजीद को खत लिखा और सब कुछ बता दिया और कहा कि पूरे कूफा का माहौल तुम्हारे खिलाफ गर्म हो चुका है। इधर कूफा में मुस्लिम बिन अकील ने हजरत इमाम हुसैन के पास खत लिखा कि ए शहजादा ए रसूल, आप तशरीफ लाएं, कूफा की सरजमी बिल्कुल साजगार है, माहौल बहुत अच्छा है, आपके चाहने वालों की तादाद बहुत ज्यादा है। ये सब खत में लिखा हुआ था और रवाना कर दिया। दूसरे दिन यजीद ने अपने साथियों से मशवरा लिया कि अब क्या करना चाहिए। सबने सलाह दी कि नोमान बिन बशीर को हटाओ और कोई सख्त किस्म का गवर्नर बनाओ। बसरा का एक गवर्नर था जो कि बहुत सख्त किस्म का था, उसका नाम था उबैदुल्लाह बिन जियाद। यजीद ने उसे बसरा से बुलाया। उबैदुल्लाह बिन जियाद 20-25 लोगों को लेकर बसरा से कूफा आया। मगरिब और ईशा का वक्त था। मक्का से आने वाले रास्ते से ये कूफा में दाखिल हुआ था तो लोगों को लगा कि इमाम हुसैन आ गए हैं, क्योंकि इमाम हुसैन ही आने वाले थे।
उबैदुल्लाह बिन जियाद ने लिबास भी धोखा देने के लिए इमाम हुसैन जैसा ही पहना था, चेहरा छुपा रखा था, ऊंट पर बैठा था और भीड़ के साथ में दाखिल हुआ और सीधा गवर्नर हाउस में दाखिल हुआ। फिर छत पर खड़े होकर उसने ऐलान किया कि ए लोगों, मैं हुसैन नहीं हूँ, मैं उबैदुल्लाह बिन जियाद हूँ, यजीद का गवर्नर बनकर आया हूँ। नोमान बिन बशीर को माजूस किया जाता है। ये सुनकर लोग उदास हो गए और इनकी सख्तियां लोग जानते थे। दूसरे दिन उबैदुल्लाह बिन जियाद ने सबको बुलाया और कहा कि जितने भी लोगों ने मुस्लिम बिन अकील के साथ बैत की है वो बैत तोड़ दो, और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मेरी तलवार के साथ तुम्हारा मुकाबला होगा। सबने कहा कि ए उबैदुल्लाह, अगर तुमने तलवार उठाने की गलती की तो हमारी तलवार भी तेरा मुकाबला करेगी। फिर जितने भी लोग वहां आए थे, उबैदुल्लाह बिन जियाद ने उन्हें कैद कर लिया। इमाम मुस्लिम बिन अकील रजी अल्लाह ताला अन्हु हानी बिन उरमा, जो कि एक अच्छे खानदान के थे, उनके वहां पर ठहरे हुए थे। हानी बिन उरमा एक साहबी थे जो कि 80 साल के बुजुर्ग थे। हानी बिन उरमा ने किसी को नहीं बताया कि इमाम मुस्लिम बिन अकील वहां हैं। दूसरे दिन इमाम मुस्लिम बिन अकील ने कूफा वालों को आवाज दी कि ए कूफा वालों, चलो गवर्नर हाउस का घेराव करते हैं। उस वक्त 30,000 लोग जमा हो गए, गवर्नर हाउस का घेराव कर लिया। इमाम मुस्लिम बिन अकील ने कहा कि तुम कूफा वालों के साथ सख्तियां करोगे तो हम भी सख्तियां करेंगे। इधर उबैदुल्लाह बिन जियाद ने जितने भी लोगों को कैद किया था उनको बुलाया और कहा कि तुम्हारे पूरे खानदान को तबाह कर दूंगा, तुम्हारी भी गर्दन नहीं बचेगी। सबसे कह दो कि वो मुस्लिम बिन अकील से अलग हो जाएं। वो लोग डर गए। उन लोगों ने छत पर खड़े होकर कहा कि अगर हमारी जान की अमान चाहते हो तो मुस्लिम बिन अकील से अलग हो जाओ। उन लोगों को जब छत पर देखा तो सबके इरादे बदल गए, सब मुस्तशिर हो गए। जब इमाम मुस्लिम फजर की नमाज पढ़ाने लगे तो उनके पीछे सिर्फ उनके 2 नन्हे शहजादे थे। वो 12,000 लोग जो पीछे नमाज पढ़ते थे वो बदल गए। इसीलिए धोखा देने वालों को कूफी कहा जाता है। फिर मुस्लिम बिन अकील हानी बिन उरमा के घर में नजरबंद हो गए। अब उबैदुल्लाह बिन जियाद ने तलाश जारी कर दी। एक माकल नाम का गुलाम था जो जासूस भी था। उसने झूठ बोलकर हानी बिन उरमा के घर में गया। फिर हानी बिन उरमा से कहा कि तुम बगावत कर रहे हो। हानी बिन उरमा ने कहा कि वो रसूल अल्लाह के खानदान वाले हैं, वो मेहमान बनकर मेरे घर आए हैं, मैं उन्हें मेहमान ठहराऊंगा। ये सुनकर हानी बिन उरमा को कैद कर लिया गया और उबैदुल्लाह बिन जियाद ने उनके चेहरे पर इतनी छड़ी मारी कि वो लहूलुहान हो गए और वो 80 साल के बुजुर्ग थे। हानी बिन उरमा के लिए ये बात फैल गई कि उन्हें कत्ल कर दिया गया है। हानी बिन उरमा के खानदान वाले सब गवर्नर हाउस का घेराव कर लिया। फिर उबैदुल्लाह बिन जियाद ने काजी से कहलवाया कि वो ठीक है, हानी बिन उरमा कत्ल नहीं हुए हैं। फिर जब मुस्लिम बिन अकील को ये मालूम हुआ कि मुस्लिम बिन अकील ने फिर सबको एक करने की कोशिश की। दूसरे दिन कूफा के जो बड़े बड़े सरदार लोग थे, उबैदुल्लाह बिन जियाद ने उनकी गर्दनें काट दी और गली और मोहल्लों में डलवा दी। पूरा कूफा सहम गया, डर व खौफ का माहौल पैदा हो गया। इधर मक्का में मौजूद सहाबाओं ने इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का रास्ता रोकने की कोशिश की कि आप न जाएं, आप मक्का में रहें, कूफा वाले दगा कर जाएंगे। लेकिन इमाम हुसैन इब्न अली ने इरादा कर लिया था। वो अपने घर वालों के साथ निकले। आपका सफर आगे बढ़ता गया। बीच में आपकी सगी बहन ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा के 2 शहजादे वो अपने वालिद का खत लेकर आए कि हजरत अब्दुल्ला बिन जफर, जो कि उनके बहनोई थे, उन्होंने खत लिखा था। क्योंकि उनकी तबीयत ठीक नहीं थी इसलिए वो काफिले में शामिल नहीं थे, इसलिए उन्होंने खत लिखा था कि मैं आपको रोकता हूँ। खत में लिखा हुआ था कि मैं आपको रोकता हूँ, अल्लाह के लिए आप वापस आ जाएं। अगर कूफा वालों के ऊपर किसी ने सख्ती कर दी तो वो आपके खिलाफ खड़े हो जाएंगे। अल्लाह न करे आपके साथ कुछ हो गया तो पूरी दुनिया में अंधेरा छा जाएगा। इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इरादा कर लिया था और कहा कि जाओ बच्चों, अपने अब्बा को सलाम कहना, हमारी आफियत की दुआ करें। हम रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत की खैर के लिए निकले हैं। दोनों बच्चों ने कहा कि मामू जान, अब्बा ने खत तो लिखा आपके लिए, लेकिन तोहफे में हम दोनों को आपके हवाले कर दिया, हमें कबूल करें। वो दोनों 15 साल से कम उम्र के थे। जब बीच रास्ते में इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने खैमा डाला तो कोई घुड़सवार दौड़ते हुए आ रहे थे। इमाम हुसैन ने देखा कि वो 1000 का लश्कर है। इमाम हुसैन ने कहा कि लश्कर को रोको, कि क्या बात है, पूछो उनसे।
بتایا کہ بہت دور سے چلے آ رہے ہیں، پیاس اور بھوک سے ہم ادھمرے ہو گئے ہیں۔ یہ خبر جب امام حسین کو ملی تو انہوں نے جتنا بھی پانی تھا سب ان لوگوں کو پلایا۔ پھر پوچھا کہ کیا مقصد ہے، کس مقصد کے لیے آئے ہو؟ تو کہا کہ ہم نے سنا ہے کہ یزید کے خلاف امام حسین ابن علی نے بغاوت کری ہے اور ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ ان کو راستے ہی سے گرفتار کر کے لے آئیں۔ ان میں سے جو سردار تھا حور بن یزید، اس نے پوچھا کہ تم میں سے حسین کون ہے؟ بڑا بھاری مشکیجہ پکڑ کر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانی پلا رہے تھے۔ کسی نے کہا کہ یہی حسین ابن علی ہے جس نے تمہیں پانی پلایا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تم کس لیے آئے ہو؟ جواب دیا کہ آپ کو گرفتار کرنے آئے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تو مجھے گرفتار کرے گا؟ اس کی بات نہیں سنی اور قافلے والوں سے کہا کہ خیمہ اٹھاؤ اور چل پڑو۔ پھر حور بن یزید نے کہا کہ آپ کو ہمارے ساتھ چلنا پڑے گا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تیری ماں تجھ پر روئے۔ اس پر حور بن یزید نے کہا کہ میں آپ کو پلٹ کر جواب نہیں دے سکتا، آپ تو فاطمہ کے بیٹے ہو۔ پھر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قافلے کو آگے بڑھایا۔ پھر حور بن یزید نے روکا اور کہا کہ آپ کوئی ایسا راستہ لے لیں جو نہ مدینے جاتا ہو نہ کوفہ جاتا ہو۔ امام حسین نے اس کے مشورے کو مان لیا اور ایسا راستہ لے لیا جو نہ کوفہ جاتا ہو اور نہ مدینہ جاتا ہو۔ کچھ آگے بڑھے تو راستے میں ایک دریا آیا، دریائے فرات۔ تو حور بن یزید نے کہا کہ آپ یہاں سے پانی پی لیں، ہم بھی یہیں سے پانی پی لیتے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ کون سی جگہ ہے؟ حور بن یزید نے کہا کہ یہ کربلا ہے، اسے کربلا کہتے ہیں۔ حضرت امام حسین نے کہا کہ یہی وہ جگہ ہے جہاں ہماری اونٹنیاں اترے گی، یہی وہ جگہ ہے جہاں ہمارے سوار اتریں گے، یہی وہ جگہ ہے جہاں سنا ہے کہ ہمارے جوانوں کی قتل گاہ ہے۔ آپ رک گئے، دریائے فرات کے پاس میں خیمے لگائے گئے۔ شام کا وقت ہوا جب امام حسین ابن علی نے اذان دی اور نماز کی تیاری کی تو حور بن یزید سے پوچھا کہ تم اپنی الگ جماعت بناؤ گے یا ہمارے ساتھ نماز پڑھو گے؟ تو حور بن یزید نے کہا کہ اگر حسین ابن علی امامت کر رہے ہیں تو مجھے امامت کا حق کیسے؟ نماز پڑھنے کے بعد میں امام ابن علی نے حور بن یزید سے کہا کہ دیکھو ہم امن کی بات کرتے ہیں، صلح کی بات کرتے ہیں، تم لکھ کر کے بھیجو کہ ہم قتل نہیں چاہتے، خون نہیں چاہتے، جنگ نہیں چاہتے، میں تمہارے لیے صلح کی بات کرتا ہوں۔ حور بن یزید نے عبید اللہ بن زیاد کے پاس خط لکھا کہ حضرت ابن علی لڑنا نہیں چاہتے ہیں، وہ امن کی بات کرتے ہیں، ان کا راستہ روکا ہوا ہے ہم نے۔ عبید اللہ بن زیاد کو جب یہ خط ملا تو عبید اللہ بن زیاد نے خط پر یقین نہیں کیا۔ عبید اللہ بن زیاد نے عمرو بن سعد نام کے ایک شخص کو لالچ دیا، وہ ایران پر چڑھائی کرنے جا رہا تھا، اسے خط میں لکھا کہ پہلے یہ امام حسین ابن علی کا معاملہ نپٹاؤ، اس کے بعد میں ایران جانا۔ وہ 4000 کے لشکر کے ساتھ امام حسین ابن علی کے پاس آیا۔ امام حسین ابن علی 2 محرم کو کربلا اتر چکے تھے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ اتنا بڑا لشکر آ رہا ہے تو فوجیوں کے امیر سپہ سالار سے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ عمرو بن سعد آگے بڑھا اور کہا کہ اے حسین ابن علی، آپ نے خروج کیا ہے خلیفہ برحق کے خلاف، ہم آپ کو گرفتار کر کے لے جائیں گے، یا تو آپ یزید سے بیعت کر لیں یا جنگ کرنے کو تیار ہو جائیں۔ امام حسین ابن علی نے کہا، اسے بلایا اور سمجھایا، تنہا اس سے بات کی اور کہا کہ میں 3 باتیں تمہارے سامنے رکھتا ہوں، ان میں سے کوئی ایک بات پسند کر لینا۔ عمرو بن سعد نے کہا کہ کہیے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ پہلی چیز تو ہے کہ میں جہاں سے آیا تھا مجھے واپس وہیں بھیج دو، میں مدینے سے آیا تھا، میں مکہ سے آیا تھا، مجھے وہیں بھیج دو، یا پھر مجھے ملک شام جانے دو، میں یزید کے پاس جا کر خود اپنا معاملہ طے کر لوں گا، یا پھر تم مجھے اور میرے خاندان کے لوگوں کو کسی ساحل کے کنارے بھیج دو، میں اپنی زندگی کے باقی ایام وہیں پر کاٹ لوں گا اپنے خاندان والوں کے ساتھ۔ میں صرف یہی چاہتا ہوں کہ ہمارے خون سے تمہارے ہاتھ رنگین نہ ہو، قیامت کے دن اس خون کے عوض میں تمہیں دوزخ میں ڈال دیا جائے گا۔ عمرو بن سعد کو آپ کی بات کا اثر ہوا، اس نے پھر عبید اللہ بن زیاد کو خط لکھا۔ عبید اللہ بن زیاد نے جب خط میں یہ سب کچھ پڑھا
تو اس نے اپنے ساتھیوں سے مشورہ کیا کہ اس میں سے ایک ساتھی شمر بن جوشل بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے کہا کہ واللہ اگر حسین کو آپ نے ایسے ہی لوٹا دیا تو آپ کی ذلت ہو جائے گی، وہ آپ کے علاقے میں آئے ہیں اور آپ کی اطاعت کیے بنا واپس چلے جائیں۔ رہی بات عمرو بن سعد کی تو وہ رات بھر بیٹھ کر حسین کے ساتھ میٹنگیں کرتا ہے۔ وہ حسین سے مل گیا ہے۔ اس بدبخت ظالم نے عبیداللہ بن زیاد کے دماغ کو چڑھا دیا۔ پھر عبیداللہ بن زیاد نے ایک بڑی فوج شمر بن جوشل کے ساتھ بھیجی اور کربلا میں عمرو بن سعد کہنا کہ حسین سے کہو پہلے میری اطاعت کرے، عبیداللہ بن زیاد کی اطاعت کرے، حاکم کوفہ ابن زیاد کی اطاعت کرے، سر جھکا کر ہمارے پاس آئیں، پھر ہم آپ کو یزید کے پاس بھیجیں گے، نہیں مانتے تو انہیں قتل کر دو، ان کے جسموں کو رون دو، اور اگر عمرو بن سعد نہ مانے تو پہلے اس کا سر کاٹ لینا، اس کی فوج کو اپنے حصے میں ملا لینا۔ کل ملا کر اب فوج ہو گئی 22,000۔ ادھر امام حسین کے قافلے میں صرف 82 لوگ تھے۔ شمر بن جوشل نے عمرو بن سعد سے آ کر یہ سب کچھ کہا اور عبیداللہ بن زیاد کا خط بتایا تو عمرو بن سعد نے کہا کہ ضرور تم نے ہی بھڑکایا ہوگا، بات تو سلجھ گئی تھی۔ عمرو بن سعد نے کہا کہ فوج تو میں تیرے ساتھ نہیں کروں گا، میں بھی امام حسین کے ساتھ لڑوں گا۔ امام حسین کے ساتھ جو کربلا میں ہوا تھا، سب سے پہلے ان کے خیمے دریائے فرات کے پاس سے اکھاڑ کر دوسری جانب لگوا دیے گئے۔ دریائے فرات پر یزیدی لشکر کا پورا قبضہ ہو گیا۔ 7 محرم سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پورے خاندان پر پانی بند کر دیا گیا۔ 9 محرم کی رات امام حسین ابن علی نے اپنے پورے خاندان والوں کو جمع کیا اور ایک خطبہ دیا اور فرمایا کہ بنی ہاشم، اے رسول اللہ کے گھر والوں، آج حسین ابن علی کو اس مقام پر پہنچنا پڑا۔ آج میرے سر کے اطراف نیزے اور تلواریں لہرا رہی ہے، میرے نانا کی امت ہی میرے خلاف تیر تان کر کھڑی ہے، لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ تم جہاں جہاں سے آئے ہو وہاں چلے جاؤ، اپنے اپنے گھروں کو واپس چلے جاؤ، دین کی خدمت کرنا، عبادت خدا بندی میں مصروف رہنا، مجھے میرے حال پر چھوڑ دو۔ اللہ اکبر! یہ سن کر سب کے جسموں پر رونگٹے کھڑے ہو گئے، سب ایک ایک کر کے کھڑے ہونے لگے۔ حبیب ابن مظاہر، مسلم بن اوسجہ، یہ خاص غلام ساتھ ہو لیے۔